ये डीसी तो वो जमाने थे जो साहब हुआ करते थे। जी जी बिल्कुल। अब तो सारे गुलाम नबी बन गए हैं। सारे नंबर 804 एक रियासत दो कानून। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ज़ुबैर अली ख़ान हूँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मौजूद हूँ। अब से कुछ देर पहले जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के ख़िलाफ़ जो साइफ़र मुकदमे में सज़ा हुई है, उन सज़ाओं के ख़िलाफ़ अपील की समाअत हुई है। तवील तरीन अपील की अपीलें आज समाअत हुई है। तकरीबन 1 घंटा 20 मिनट तक ये दलाइल जो है वो साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान के वकील सलमान सफदर की जानिब से जारी रहे। 4 अहम नुकात के ऊपर उन्होंने दलाइल दिए और आज जिस तरीके से चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने समाअत के दौरान साइफ़र मुकदमे के ऊपर और जिस तरीके से सज़ा दी गई है उसके ऊपर जो रिमार्क्स दिए हैं वो भी इंतहाई इंपॉर्टेंट है। और बज़ाहिर अब ये लग रहा है कि अदालत जो है वो अपना मूड ज़ाहिर कर चुकी है और उसके साथ साथ अगर इसी तरीके से जिस तरह आज तकरीबन 1.25 घंटा 1.5 घंटे इस केस की समाअत हुई है और इसी तरह अगर रोज़ाना की बुनियाद पर इस केस की समाअत हुई तो इसी हफ्ते इस फैसले का इम्कान है और कभी इम्कान यही है कि ये सज़ाएँ हैं ये कलअदम करार दी जा सकती हैं। आज जो इम्पोर्टेंट नुक्ता उठाया सबसे पहले जो बैरिस्टर सलमान सफदर की जानिब से, उन्होंने जो ट्रायल कोर्ट के अंदर जो तेज़ी बरती गई, जो जल्दबाजी में फैसले सुनाए गए, उनके ऊपर एतराज़ उठाए और बैरिस्टर सलमान सफदर ने कहा कि 25 गवाहान में से 3 गवाहान पर हमें जरा करने की इजाज़त दी गई। फिर इसका जो फ़र्द जुर्म है वो 2 मरतबा आयद हुआ। 4 मुख्तलिफ मरहलों में इस केस का ट्रायल मुकम्मल हुआ है और तकरीबन 12 दिनों के अंदर ये ट्रायल जो है वो मंतकी इंजाम तक पहुँचा और उन 12 दिनों में जो जज साहब हैं उनको ये भी पता चल गया कि हमारा जो कंडक्ट है वो कंडक्ट दुरुस्त नहीं है। तो इसके ऊपर जो है वो दलाइल दिए। फिर जो दूसरा अहम नुक्ता उठाया सलमान सफदर की जानिब से वो ये था कि जो तकारीर की गई हैं, जो तकारीर की बुनियाद के ऊपर साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 साल की सज़ाएँ हुई हैं, उन तकारीर का मतन पढ़कर सुनाया जो परेड ग्राउंड में की गई थी 27 मार्च को। और उन तकारीर का जब मतन मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने सुना, जब शाह महमूद कुरैशी की तकरीर का मतन पढ़कर सुनाया गया तो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब बोले कि इस तकरीर की सर पैर ही मुझे समझ नहीं आई और इस तकरीर में क्या है। और फिर जिसके ऊपर सलमान सफदर ने कहा कि इन्हीं तकारीर की बुनियाद पर शाह महमूद कुरैशी को 10 साल की सज़ा सुनाई गई है। जब इमरान खान की तकरीर का मतन पढ़कर सुनाया गया तो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब बोले कि ये तकरीर तो एक सियासी तकरीर है और सियासी तकरीर की बुनियाद पर इसमें तो और कुछ चीज़ भी मुझे समझ नहीं आ रही। तो बैरिस्टर सलमान सफदर ने कहा कि इन्हीं सियासी तकरीर की बुनियाद के ऊपर ही जो इमरान खान है उनको सज़ाएँ सुनाई गई। फिर जो तीसरा अहम नुक्ता आज बैरिस्टर सलमान सफदर ने दौरान समाअत उठाया वो ये था कि इमरान खान के ऊपर ये इल्ज़ाम है और शाह महमूद कुरैशी के ऊपर ये इल्ज़ाम है कि उन्होंने 28 मार्च को बनीगाला में एक अहम मीटिंग की और उस मीटिंग में साइफ़र को मैनिपुलेट करने की कोशिश की और एक बयानिया बनाने का जो है वो बयानिया बनाने के लिए मीटिंग बुलाई गई और 28 मार्च को ये मीटिंग जो है वो बनीगाला में बुलाई गई। ये इल्ज़ाम शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान के ऊपर है, जबकि जो इमरान खान है उन्होंने साइफ़र की जो कापी मुबैना तौर पर लहराई थी या साइफ़र से मुतालिक जो जिस तकरीर की बात कर रहे हैं वो तकरीर 27 मार्च को हुई। तो ये एक अजीब नोयत का मामला है कि तकरीर पहले कर दी और साजिश जो है वो बाद में रचाई गई। तो ये एक अहम नुक्ता जो है वो आज अदालत के रूबरू बैरिस्टर सलमान सफदर ने उठाया। तो जो चौथा अहम नुक्ता था वो ट्रायल की जो साइफ़र की गुमशुदगी से मुतालिक है उसके ऊपर बैरिस्टर सलमान सफदर ने अपने दलाइल दिए और कहा कि अदालत ने अपने फ़ैसले में ये कहा कि इमरान खान ने साइफ़र को गैर कानूनी तौर पर अपने पास रखा और ये एक तो जानबूझकर भी किया और फिर ये गफलत भी बरती गई, जिसके ऊपर बैरिस्टर सलमान सफदर ने कहा कि यह जानबूझकर किया जा सकता है या गफलत बरती जा सकती है, दोनों चीज़ें तो एक साथ हो नहीं सकती। इसके ऊपर जो चीफ जस्टिस आमिर फारूक हैं उन्होंने रिमार्क्स दिए और उन्होंने कहा कि अगर गफलत बरती गई है तो उसके अलग कॉन्सिक्वेंसेस होंगे और अगर ये जानबूझकर किया गया है तो उसके अलग कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि अदालत ने आपने अदालत को ये इस बात की भी मामनत करनी है कि वज़ीर-ए-आज़म जो ऑफिस है वो किस तरीके से काम करता है और अगर सेक्रेटरी के पास कोई साइफ़र
یا کوئی خط موصول ہوتا ہے تو کیا وہ وزیر اعظم کے پاس بھی موصول ہوتا ہے؟ تو اس حوالے سے ایک طویل جو ہے وہ ایک سماعت ہوئی ہے۔ ایک اور اہم نقطہ جس کے اوپر آج جس طریقے سے یہ کیس جو ہے وہ کنڈکٹ ہوا ہے، اس کا ایک اہم نقطہ یہ تھا کہ عدالت نے یہ پوچھا پروسیکیوشن سے بھی اور پی ٹی آئی کے وکلاء سے بھی کہ کیا سائفر میں کون سی ایسی کمیونیکیشن تھی جس کا بریچ ہوا ہے اور جو باہر آئی ہے، اور کمیونیکیشن میں کیا تھا؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم نے سائفر نہیں دیکھا۔ تو پروسیکیوشن سے پوچھا گیا کہ کیا آپ کے پاس کوئی ایسا ڈاکومنٹ ہے کہ آپ یہ بتا سکیں کہ جو بنی گالہ میں میٹنگ ہوئی اس میں سازش رچائی گئی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی ڈاکومنٹ ٹرائل کورٹ کے اندر پیش نہیں کیا گیا، اور پھر اس حوالے سے یہ بھی کہا گیا کہ ٹرائل کورٹ کو کیا سائفر دکھایا گیا؟ تو اس کے اوپر سلمان صفدر نے بتایا کہ نہیں، ٹرائل کورٹ کو بھی کوئی سائفر نہیں دکھایا گیا۔ تو اس کے بعد یہ سماعت جو ہے وہ کل تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر آج کمرہ عدالت میں پاکستان تحریک انصاف کے جو ایم این ایز تھے وہ بڑی تعداد میں موجود تھے، اور جو عمران خان کی بہنیں تھیں وہ بھی آج عدالت کے اندر موجود تھیں۔ عدالت کے باہر کیا ماحول ہے وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ عمران تیرے جان نثار، عمران تیرے جان نثار، ہمیشہ خان جو ہیں اس کی زیرو ٹالرنس ہے کرپشن کے خلاف، اور خان نے باقاعدہ ہدایات دی ہے کہ جو بھی ان بدعنوانیوں میں ملوث ہو تو وہ بلا تفریق جو ہیں سب کے خلاف کارروائی۔ میں نے تمام شواہد دیے ہیں، جو کنٹریکٹ کلر ہیں، جس کو ہائر کیا گیا، جس نے ادائیگی کی، ان تمام کے میسیجز ہیں، آڈیو میسیجز، اور اس کے علاوہ یہ مجھے کس چینل سے ملے 4 آڈیو میسیجز ہیں، اس کے علاوہ وقت میں نے بتایا، لیکن $1,00,000 جو ہیں اس میں ادائیگی کنٹریکٹ کلر کو ہوئی ہے، اور یہ تمام شواہد ایف آئی اے کے ایڈیشنل ڈائریکٹر اور جو ٹیم تھی 3 افراد پہ مشتمل، ان کو میں نے ہینڈ اوور کیے۔ ساتھ میں نے شہباز شریف اور مریم نواز پہ میرے خلاف قتل کی سازش کرنے، اس پہ $1,00,000 ادا کرنے، اور ٹارگٹ کلرز کو ہائر کرنے کے مقدمے کے اندراج کے لیے ایف آئی آر کرنے کے لیے درخواست دی ہے۔ اچھا سر، آفٹر تھریٹ آپ نے اپنی سیکیورٹی میں اضافہ کیا ہے؟ سیکیورٹی تو میرا خیال ہے کہ میں کاشیس مزید ہو گیا ہوں، ادروائز تو اب ساری دنیا ہماری دشمن ہے، تو لہٰذا ویسے میں دشمندار آدمی ہوں، اور 2012 سے میں دشمنیوں کا شکار ہوں، تو لہٰذا میں ہر وقت اپنی سیکیورٹی۔ اچھا سر، جیل جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کی ہے، وہ بھی ہمدردی حاصل کر رہی ہیں، آپ کیا سمجھتی ہیں کامیاب ہو جائیں گی کوشش میں؟ کورٹ لکھپت جیل میرا خیال ہے ان کے جانے کا مقصد جو ہے نا، وہاں ہماری خواتین ہیں، جی، وہاں گورنر صاحب ہیں، وہاں اعجاز چودھری صاحب ہیں، جی، میرا خیال ہے پاکستان میں ان کو یہی جیل نظر آ گیا، صرف ان کو تاؤ دلانے کے لیے، اور رمضان کے مہینے میں ان کو پتہ ہی یہ سارے بے گناہ پڑے ہوئے ہیں، اور اسی نے ڈلوائے ہیں، جی، اسی خاتون نے ڈلوائے ہیں، اس کے باپ نے مل کے ملی بھگت کر کے سارے بے گناہ ہیں۔ اور 23 مارچ کو جلسے کا اعلان خان صاحب نے کیا تھا، ہم نے آج اور کل گفت و شنید کے بعد یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ خان صاحب کو کہیں گے اور عوام کو بھی کہیں گے کہ ہم یہ جلسہ، چونکہ اس میں ڈی سی کو درخواست دی ہوئی ہے، ابھی جی، آج پہلا دن ہے، جی، اور عدالت ہم اگر کل چلے جاتے ہیں جی، تو فیصلہ ہوتے ہوتے 23 مارچ آ جائے گا۔ ہم چاہتے ہیں کہ 5-6 دن ہمارے پاس ہو لوگوں کو بلانے کے لیے، اور لوگ کنفرم ہو جائے، تو لہذا ہم اس جلسے کو 30 مارچ کو رات 10 بجے جو ہے لے جا رہے ہیں۔ 3 مقامات ہم نے دیے ہیں، جی، ڈی چوک، F9 پارک اور پریڈ گراؤنڈ۔ آپ سمجھتے ہیں ڈی سی صاحب اجازت دے دیں گے آپ کو؟ نہیں، ڈی سی تو وہ زمانے تھے جو صاحب ہوا کرتے تھے، جی، جی، بالکل، اب تو سارے غلام نبی بن گئے ہیں۔ مروت صاحب، میں کسی ڈی سی نے ہمیں کس چیز کی اجازت، پورے کنونشن میں جو ہے پاکستان بھر میں کسی ایک ڈی سی کو توفیق اللہ نے نہیں دی، اور نہ ہمیں کسی جھنڈا لے اٹھانے کی، کنونشن کرنے کی، ریلی کرنے کی۔ جدھر ہم گئے ہیں، ابھی گزشتہ دن اسلام آباد میں ہم نے احتجاج کیا، اس کا بھی پرچہ انہوں نے کاٹ دیا، پرچوں پہ پرچے۔ ڈی سی او سے تو سرے سے انصاف تو چھوڑے، انسانیت کی بھی توقع ہماری نہیں سر رہی۔ کتنے پرچے ہو چکے ہیں آپ؟ 37 ابھی تو